बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ज़बरदस्त अपडेट्स ये है कि पाकिस्तान से आप दुबई जाना चाहते हैं तो बहुत आसान तरीका है, कम पैसों में फ़ौरी तौर पे आप लोग दुबई जा सकते हैं। और दुबई की फ़्लाइट ओपन कब होगी वो सारी डिटेल्स बताई जाएगी। उसके अलावा नई एक दो और आई हैं, मैंने कहा आपके साथ शेयर करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो करने तक। इतिहाद एयरलाइन ने आज नई ही बात कर दी है जिससे बहुत से लोगों को परेशानी का सामना मज़ीद बढ़ता जा रहा है। और वो बात ये है कि वो यही कह रहे हैं कि फ़्लाइट जो है हम अपनी मर्ज़ी से खोलेंगे, जो अभी 7 अगस्त तक टाइम है। और उन्होंने ये भी कहा है कि ये टाइम को आगे भी बढ़ाया जा सकता है। इसका मतलब ये है कि ये आगे बढ़ाने के चक्करों में ही हैं। जैसे कि आपको पता है कि पहले 15 जुलाई को ओपन होनी थी, फिर इन्होंने 25 का कर दिया, फिर उन्होंने 31 जुलाई कह दी, फिर 31 जुलाई आने वाली थी, फिर उन्होंने 2 अगस्त कह दी, 2 अगस्त आने वाली थी, फिर उन्होंने 7 अगस्त कह दिया। अब 7 अगस्त आने वाली है। कह रहे हैं कि इस टाइम लिमिट को आगे भी बढ़ाया जा सकता है। इसी तरह एमिरेट्स एयरलाइन के ऊपर पूरा यकीन था, सबको भरोसा था कि इसने 2 अगस्त कहा था इतिहाद एयरलाइन ने, एमिरेट्स एयरलाइन ने 25 जो है जुलाई कहा था, फिर 28 जुलाई कह दिया था। तो सबको ये लग रहा था कि यार टाइम जो है ये अगली वीडियो देखेंगे आपको इंशाल्लाह आपको जाने का सही रिश्ता उसमें ये बताया है कि आप 2 अगस्त का जो टाइम था 28 जुलाई का एमिरेट्स एयरलाइन ने कहा था पिछले माह की कि ओपन हो जाएगा। जब वो 28 जुलाई का पूरा यकीन था लोगों को, पाकिस्तान, इंडिया वाले, बांग्लादेश वाले, श्रीलंका वाले टिकटें बुक करवा रहे हैं कि यार अब ओपन होनी है। एक्सपो 2020 भी आ रहा है, ईद गुजरने का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। के बदले कुछ और देखें जिससे आपका जो है ये मामला बेहतर हो, आप पहुंच सकें खैर किसी में। बताते चलें, अगर आप लोग पाकिस्तान से दुबई जाना चाहते हैं तो आप यकीनन जा सकते हैं, अभी भी जा सकते हैं। लेकिन अगर आप फ़्लाइटों का आप इंतज़ार करेंगे, अगस्त को फ़्लाइटें ओपन होंगी तो वो भी ओपन होती भी नज़र नहीं आ रही। अल्लाह करे हो जाए। लेकिन अभी एमिरेट्स एयरलाइन ने जो 7 अगस्त का कहा था और इतिहाद एयरलाइन ने भी 7 अगस्त कर दिया। बस 7 अगस्त आने वाली है एक हफ़्ते के बाद। तो अब इतिहाद एयरलाइन ने कहा है कि हम ये हमारा ख़त्मी फ़ैसला नहीं है, हम इससे आगे भी बढ़ा सकते हैं। तो इसका मतलब है कि इन्होंने आगे बढ़ाना ही बढ़ाना है। तो आप लोग अपनी कोई तैयारी करें कि आप लोग ख़ुद कैसे जा सकते हैं, इस वीडियो में बताएंगे। और आप पाकिस्तान से जो है अगर कतर जाते हैं, कतर से दुबई जाते हैं तो इसमें तकरीबन कतर में जो करंटीना का जो रेट आ रहा है बहुत ही ज़्यादा, बहुत कॉस्टली आ रहा है। क्योंकि कतर ने भी वहाँ पे जो पहले सूरत हाल थी, कम पैसों में आप पहुँच जाते थे, अब वो भी उन्होंने तमाम होटलों के, तमाम करंटीना के रेट बढ़ा दिए। तो अब आप अगर कतर से यूएई जाएंगे तो आपका तकरीबन पाकिस्तानी 8 से 10 हज़ार दिरहम लग जाएगा, 8 से 10 हज़ार दिरहम। तो उसके अलावा अगर आप इससे सस्ते पैकेज में जाना चाहते हैं तो फिर आप लोग उज़्बेकिस्तान से जाएं, वहाँ पे कम पैकेज लगेगा। और यहाँ अरमानिया से जाएं, अरमानिया से जाते हैं या उज़्बेकिस्तान से जाते हैं तो आपके कतर से तकरीबन आधे से भी कम पैसे लगेंगे। बाकी आप ट्रैवल एजेंसी से, और वहाँ की ट्रैवल एजेंसी जो पैकेज देगा आपको, कतर का भी ले लें, एक उज़्बेकिस्तान का भी ले लें और अरमानिया का भी ले लें, हालात भी पता कर लें कि वहाँ के हालात क्या हैं, तो उसके मुताबिक इस पे फ़ैसला करें। तो बाहर अगर पाकिस्तान में आपने एक शहर से दूसरे शहर जाना, प्लेन में सफ़र करना है तो आपके ऊपर वैक्सीन लाजमी कर दी गई है। NOC वालों ने इसको कह दिया ख़त्मी फ़ैसला कि अब जो है इस पे अमल किया जाएगा, उसके बगैर जो है वो ऑफलैंड कर दिया जाएगा। तो बहरहाल ये है कि आप लोग अगर जाना चाहते हैं पाकिस्तान के एक शहर से दूसरे शहर तो वैक्सीन लाजमी ही करार कर दी गई है। और उसके बाद आपको ये भी बताते चलेंगे, अगर आप लोग पाकिस्तान से दुबई जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। यानी कि यहाँ से उज़्बेकिस्तान जाएं, ओमानिया जाएं, इधर से आप लोग जा सकते हैं दुबई के लिए। अगर आप कतर से जाते हैं तो कतर का ख़र्चा सुन लें। पहले कतर में ख़र्चा कम लगता था, अब कतर के हालात कुछ और हैं। अब कतर से आप वाया कतर जाते हैं, वहाँ करंटीना करते हैं कतर में, तो तकरीबन आपका 8 से 10 हज़ार दिरहम जो है उसका ख़र्चा आएगा। तो इसलिए कतर आपको काफ़ी महंगा पड़ेगा। तो बाकी अगर आपके पास पैसे हैं तो कतर बेस्ट है। तो आप आर्मेनिया या उज़्बेकिस्तान से आप लोग जा सकते हैं। बाकी आप ट्रैवल एजेंसी वाले से रब्ता करें, उससे पूछें कि यार मैंने जाना है दुबई, तो वाया किस मुल्क से बेहतर है। और उसके बाद आपको बताते चले, अगर आप यूएई से पाकिस्तान आना चाहते हैं तो
آپ 10 اگست سے جو ہے ایئر عربیہ کی ٹکٹ لے کے پاکستان کے شہر فیصل آباد اور ملتان میں آپ لوگ آ سکتے ہیں۔ تو یہ 10 اگست سے یہ آپریشن شروع ہو رہا ہے۔ جو لوگ پاکستان آنا چاہتے ہیں یہ ان کے لیے خصوصی پروازیں اڑائی جا رہی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ اگر اجمان میں ہیں تو یا اجمان میں جانا چاہتے ہیں، اب اجمان میں، اور اس میں آپ کو میں ایک اجمان کی خبر بتاؤں گا بہت بڑی، اور دوسرا آپ کو فلائٹس کے بارے میں بتاؤں گا، تیسرا اگر آپ پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں یا دبئی سے پاکستان آنا چاہتے ہیں، یو اے ای سے پاکستان آنا چاہتے ہیں، وہ بھی بتایا جائے گا، اور اس میں آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ فلائٹس کب اوپن ہو رہی ہیں۔ یہ ساری خبریں اس میں بتائی جائیں گی۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں اجمان نے تمام ہوٹل والوں کو آفیشیلی اعلان کر دیا ہے کہ جو بھی اب ہوٹل کی بکنگ کروائے گا اس پہ تقریباً 50% سے زیادہ ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا، اور اس کی یہ آفر جو ہے 10 ستمبر تک رہے گی۔ 50% سے بھی زیادہ ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں فلائٹس کب اوپن ہوگی۔ فلائٹس کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ 7 اگست کا کہا تھا، لیکن آج اتحاد ایئر لائن نے کہا کہ 7 اگست سے آگے بھی بڑھا سکتے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے دبئی جانا کیسے ہے؟ اب آپ لوگ قطر سے جا سکتے ہیں، بایا قطر۔ قطر میں قرنطینہ کروانا پڑے گا اپنے آپ کو، لیکن قطر میں بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا۔ قطر میں بہت زیادہ سختی کر دی گئی ہے پاکستانی انڈیا کے لیے، تو اس لیے قطر والوں نے ہوٹل ہر چیز قرنطینہ مہنگی کا تقریباً 10,000 روپے کا خرچہ ہے اگر آپ بایا قطر دبئی جاتے ہیں۔ تو اگر آپ سستے ملک سے جانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے پاس آپشن ہے ارمانیہ کی، اور پھر آپ کے پاس آپشن ہے ازبکستان کی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں گے اگر آپ پاکستان کے اندر موجود ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا چاہتے ہیں، تو اب آپ کو ویکسین کے بغیر ٹریول نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اگر آپ ویکسین کے ساتھ ٹریول کر سکتے ہیں تو پھر آپ کو پلین میں بٹھایا جائے گا۔ اگر ویکسین نہیں لگائی ہوگی پاکستان کے اندرونی میں آپ بتا رہا ہوں، تو اب اجمان میں، اور اس میں آپ کو میں ایک اجمان کی خبر بتاؤں گا بہت بڑی، اور دوسرا آپ کو فلائٹس کے بارے میں بتاؤں گا، تیسرا اگر آپ پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں یا دبئی سے پاکستان آنا چاہتے ہیں، یو اے ای سے پاکستان آنا چاہتے ہیں، وہ بھی بتایا جائے گا، اور اس میں آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ فلائٹس کب اوپن ہو رہی ہیں۔ یہ ساری خبریں اس میں بتائی جائیں گی۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں اجمان نے تمام ہوٹل والوں کو آفیشیلی اعلان کر دیا ہے کہ جو بھی اب ہوٹل کی بکنگ کروائے گا اس پہ تقریباً 50% سے زیادہ ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا، اور اس کی یہ آفر جو ہے 10 ستمبر تک رہے گی۔ 50% سے بھی زیادہ ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں فلائٹس کب اوپن ہوگی۔ فلائٹس کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ 7 اگست کا کہا تھا، لیکن آج اتحاد ایئر لائن نے کہا کہ 7 اگست سے آگے بھی بڑھا سکتے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے دبئی جانا کیسے ہے؟ اب آپ لوگ قطر سے جا سکتے ہیں، بایا قطر۔ قطر میں قرنطینہ کروانا پڑے گا اپنے آپ کو، لیکن قطر میں بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا۔ قطر میں بہت زیادہ سختی کر دی گئی ہے پاکستانی انڈیا کے لیے، تو اس لیے قطر والوں نے ہوٹل ہر چیز قرنطینہ مہنگی کا تقریباً 10,000 روپے کا خرچہ ہے اگر آپ بایا قطر دبئی جاتے ہیں۔ تو اگر آپ سستے ملک سے جانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے پاس آپشن ہے ارمانیہ کی، اور پھر آپ کے پاس آپشن ہے ازبکستان کی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں گے اگر آپ پاکستان کے اندر موجود ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا چاہتے ہیں، تو اب آپ کو ویکسین کے بغیر ٹریول نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اگر آپ ویکسین کے ساتھ ٹریول کر سکتے ہیں تو پھر آپ کو پلین میں بٹھایا جائے گا۔ اگر ویکسین نہیں لگائی ہوگی پاکستان کے اندرونی میں آپ بتا رہا ہوں، اتنی پابندی لگا دی۔